अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामईन, सिरात अल मुस्तकीम चैनल पे फिर से एक बार खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ऑडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बेल आइकॉन पे क्लिक करें ताकि आपको नए ऑडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अल्लाह आपको बेहतरीन बदला दे। शमशीर बेनियाम हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु की दास्तान शुजाअत इनायतुल्लाह अल्तमश। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु ने उकेदर को पकड़े रखा और कुछ दूर जाकर घोड़ा रोका। उकेदर से कहा कि उसके भाग निकलने की कोई सूरत नहीं। उन्होंने उसे घोड़े से उतारा, खुद भी उतरे। क्या तुम अपने आप को नाकाबिले तस्कीर समझते थे? खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूछा। हाँ, मैं अपने आप को नाकाबिले तस्खीर समझता था। उकेदर बिन मालिक ने कहा, लेकिन तूने मुझे अपना नाम नहीं बताया। खालिद खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने जवाब दिया, खालिद बिन वलीद। हाँ, उकेदर ने कहा, मैंने ये नाम सुना है। यहाँ तक खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ही पहुँच सकता था। नहीं, खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, यहाँ तक हर वो इंसान पहुँच सकता है जिसके दिल में अल्लाह का नाम है और वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल मानता है। मेरे साथ क्या सुलूक होगा? उकेदर ने पूछा। तेरे साथ वो सुलूक नहीं होगा जो तूने हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एलची के साथ किया था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, हमसे अच्छे सुलूक की तवक्को रख इब्ने मालिक। अगर हम रोमी होते तो हरकुल के भेजे हुए होते तो हम कहते कि अपना खजाना और शहर की बहुत ही खूबसूरत लड़कियां और शराब के मटके हमारे हवाले कर दे। पहले हम ऐश व इशरत करते, फिर हरकुल के हुक्म की तामील करते। हाँ, उकैदर ने कहा, रोमी होते तो ऐसा ही करते और वो ऐसा कर रहे हैं। वो कौन सा तोहफा है जो मैं हरकुल को नहीं भेजता? वलीद के बेटे, मुझ पर लाजिम है कि रोमियों को खुश रखूं। कहाँ है रोमी? खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, क्या तू उन्हें मदद के लिए बुला सकता है? हम तेरी मदद को आएंगे। मैं तुझे कैदी बनाकर नहीं, मुअज़्ज़िज़ मेहमान बनाकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले जा रहा हूँ। तुझ पर कोई जुल्म नहीं होगा, जब्र नहीं होगा। हम दुश्मनी का नहीं, दोस्ती का पैगाम लेकर आए हैं। हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जाकर तुझे महसूस होगा कि जिसका तू दुश्मन रहा है वो तो दोस्ती के काबिल है। उकैदर बिन मालिक की जैसे जुबान गुंग हो गई हो, उसने कुछ भी न कहा। उसका घोड़ा वही कहीं आवारा फिर रहा था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने सवारों से कहा कि उकैदर के घोड़े को पकड़ लाए। सवार घोड़े को पकड़ लाए। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु उकैदर को घोड़े पर सवार किया और तबुक को वापसी का हुक्म दे दिया। तबुक पहुंचकर खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने उकैदर बिन मालिक को रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर पेश किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके आगे अपनी शर्तें रखी, लेकिन ऐसी शर्त का इशारा तक न किया कि वो इस्लाम कबूल कर ले। उसके साथ मेहमानों जैसा सुलूक किया गया। उस पर कोई खौफ तारी न किया गया। उसे यही एक शर्त बहुत अच्छी लगी कि मुसलमान उसकी हिफाजत करेंगे। उसने जिजिया देने की शर्त मान ली और दोस्ती का मुआहिदा कर लिया।
بے شک صرف مسلمان ہے جو میری مدد کو پہنچ سکتے ہیں، معاہدہ کر کے اس نے کہا تھا۔ جب عقیدر بن مالک نے بھی دوستی کا معاہدہ کر کے مسلمانوں کو جزیہ دینا قبول کر لیا تو کئی اور چھوٹے چھوٹے قبیلوں کے سردار تبوک میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے اور اطاعت قبول کر لی۔ اس طرح دور دور تک کے علاقے مسلمانوں کے زیر اثر آ گئے اور تمام قبائلی مسلمانوں کے اتحادی بن گئے۔ ان میں متعدد قبائل نے اسلام قبول کر لیا۔ اب رومیوں سے جنگ کی ضرورت نہیں رہی تھی، ان کی پیش قدمی کا راستہ رک گیا تھا، بلکہ ہرکول کے لیے خطرہ پیدا ہو گیا تھا کہ وہ مسلمانوں سے ٹکر لینے کو آگے بڑھا تو راستے کے تمام قبائل اسے اپنے علاقے میں ہی ختم کر دیں گے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجاہدین کے لشکر کو مدینہ کو واپسی کا حکم دے دیا۔ یہ لشکر دسمبر 630 عیسوی میں مدینہ پہنچ گیا۔ اسلام عقیدے کے لحاظ سے اور عسکری لحاظ سے بھی ایک ایسی طاقت بن چکا تھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بھیجے ہوئے ایلچی کہیں بھی چلے جاتے انہیں شاہی مہمان سمجھا جاتا اور ان کا پیغام احترام سے سنا جاتا تھا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دور دراز کے قبیلوں اور چھوٹی بڑی حکومتوں کو قبول اسلام کے دعوت نامے بھیجنے شروع کر دیے۔ ان میں بعض سردار شرکس، خودسر اور کم فہم تھے۔ ان کی طرف رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام اس قسم کا ہوتا تھا کہ قبول اسلام کی بجائے اگر وہ اپنی جنگی طاقت آزمانا چاہتے ہیں تو آزما لے، اور یہ سوچ لے کہ شکست کی صورت میں انہیں مسلمانوں کا مکمل طور پر مطیع ہونا پڑے گا اور ان کی کوئی شرط قبول نہیں کی جائے گی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی ایک مہم خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کی زیر کمان یمن کے شمال میں نذران بھیجی۔ وہاں قبیلہ بنو حارث بن کعب آباد تھا۔ ان لوگوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کا مذاق اڑایا تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ مجاہدین کے ایک سوار دستے کو، جس کی تعداد 400 تھی، ساتھ لے کر جولائی 631 عیسوی میں یمن کو روانہ ہوئے۔ مشہور مورخ ابن ہشام نے لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خالد رضی اللہ عنہ سے کہا کہ انہیں حملے کے لیے نہیں بھیجا جا رہا بلکہ وہ پیغام لے کر جا رہے ہیں۔ چونکہ بنو حارث سرکش ذہنیت کی وجہ سے کسی خوش فہمی میں مبتلا ہے، اس لیے خالد رضی اللہ عنہ انہیں 3 بار کہیں کہ وہ اسلام قبول کر لے۔ اگر وہ سرکشی سے باز نہ آئے اور خون ریزی کو پسند کرے تو انہیں خون ریزی کے لیے للکارا جائے۔ خالد رضی اللہ عنہ جس جارحانہ انداز سے وہاں پہنچے اور جس انداز سے انہوں نے بنو حارث بن کعب کو قبول اسلام کی دعوت دی، اس نے مطلوبہ اثر دکھایا۔ اس قبیلے نے بلا حل و حجت اسلام قبول کر لیا۔ خالد رضی اللہ عنہ، جنہیں تاریخ نے فن حرب و ضرب کا ماہر اور صف اول کا سالار تسلیم کیا ہے، نذران میں 6 مہینے مبلغ بنے رہے۔ انہوں نے جب دیکھا کہ اسلام ان لوگوں کے دلوں میں اتر گیا ہے تو خالد رضی اللہ عنہ جنوری 632 عیسوی میں واپس آ گئے۔ ان کے ساتھ بنو حارث کے چند ایک سرکردہ افراد تھے جنہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر بیعت کی۔
रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनमें से एक को अमीर मुकर्रर किया। इस्लाम के दुश्मनों ने जब देखा कि मुसलमानों को मैदान जंग में शिकस्त देना मुमकिन नहीं रहा और ये भी देखा कि इस्लाम लोगों के दिलों में उतर गया है, तो उन्होंने इस्लाम को नुकसान पहुंचाने का एक और तरीका इख्तियार किया। ये था रिसालत और नबूवत का दावा। मुतअद्दिद अफराद ने नबूवत का दावा किया, जिनमें बनी असद का तलीहा, बनी हनीफा का मुसल्लिमा और यमन का असवद अंसी खास तौर पर काबिल जिक्र है। उसका नाम अकीला बिन काफ था। चूंकि उसका रंग काला था, इसलिए वो असवद के नाम से मशहूर हुआ। असवद अरबी में काले को कहते हैं। वो यमन के मगरिबी इलाके के एक कबीले अंस का सरदार था, इसलिए उसे असवद अंसी कहते थे। तारीख में इसका यही नाम आया है। वो इबादत गाह का काहिन भी रह चुका था। बिल्कुल सिया रंगत के बावजूद उसमें ऐसी कशिश थी कि लोग उसके हल्के से इशारे का भी असर कर लेते थे। उसमें मकनातीस जैसी कुव्वत थी कि औरतें उसके काले चेहरे को नापसंद करने की बजाय उसके करीब होने की कोशिश करती थी। उसने ये पुर इस्सारियत इबादत गाह में हासिल की थी। काहिन को लोग देवताओं का मंजूर नजर और एलची समझते थे। इस इलाके के ज्यादातर लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया था। असवद के अपने कबीले में इस्लाम दाखिल हो चुका था, लेकिन असवद ने इनके खिलाफ कभी कोई बात नहीं की थी, जैसे इन लोगों के साथ उसका कोई ताल्लुक ही न हो। बाज मोर्रिखीन ने लिखा है कि वो खुद भी मुसलमान हो गया था। उस वक्त यमन का हुक्मरान बाजान नाम का एक ईरानी था। ईरान का शहंशाह खुसरो परवेज किसरा था। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूर के मुल्कों के जिन बादशाहों को कबूल इस्लाम के खतूत लिखे थे, इनमें शहंशाह ईरान भी था। उसे खत देने के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्ला बिन हज़ाफा रज़ियल्लाहु अन्हु को भेजा था। अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हु ने खुसरो परवेज के दरबार में उसे खत दिया। उसने खत किसी और को देकर कहा कि उसे इसका तर्जुमा सुनाया जाए। उसे जब खत उसकी जुबान में सुनाया गया, तो वो आग बबूला हो गया। उसने गुस्से से बावला होकर खत को बुरी तरह फाड़कर उसके पुर्जे फेंक दिए और अब्दुल्ला बिन हज़ाफा रज़ियल्लाहु अन्हु को दरबार से निकाल दिया। अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हु इतनी दूर की मुसाफत से आए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर बताया कि शहंशाह ईरान ने खत फाड़ डाला है। खुसरो परवेज का गुस्सा खत फाड़ने से ठंडा नहीं हुआ था। यमन पर ईरान की हुक्मरानी थी और बाजान वहां का गवर्नर था। शहंशाह ईरान ने अपने गवर्नर बाजान को खत भेजा कि हिजाज में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाम का कोई आदमी है जिसने नबूवत का दावा कर रखा है। उसने लिखा कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिंदा पकड़कर या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर काटकर उसके दरबार ईरान में पेश किया जाए। बाजान ने यह खत अपने दो आदमियों को देकर मदीना भेज दिया। मौर्रिखों में इख्तिलाफ पाया जाता है। बाज लिखते हैं कि बाजान ने इन आदमियों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पकड़ लाने
یا قتل کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر لانے کے لیے بھیجا تھا۔ اور کچھ مورخوں نے لکھا ہے کہ بازان نے اسلام تو قبول نہیں کیا تھا، لیکن وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنا متاثر تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے شہنشاہ کے ارادے سے خبردار کرنا چاہتا تھا۔ بہرحال مورخ اس واقعوں پر متفق ہے کہ بازان کے بھیجے ہوئے دو آدمی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں گئے تھے، اور خسرو پرویز نے جو خط بازان کو لکھا تھا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور پیش کیا تھا۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے خط دیکھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرا کر کہا کہ شہنشاہ ایران گزشتہ رات اپنے بیٹے شیخیا کے ہاتھوں قتل ہو گیا ہے، اور آج صبح سے ایران کا شہنشاہ شیخیا ہے۔ گزشتہ رات کے کل کی خبر مدینہ میں اتنی جلدی کیسے پہنچ گئی؟ بازان کے ایک آدمی نے پوچھا اور کہنے لگا، کیا یہ ہمارے شہنشاہ کی توہین نہیں کہ یہ غلط خبر پھیلا دی جائے کہ اسے اس کے بیٹے نے قتل کر دیا ہے؟ مجھے میرے اللہ نے بتایا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جاؤ بازان کو بتا دو کہ اس کا شہنشاہ اب خسرو نہیں شیخیا ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خبر بذریعہ الہام ملی تھی۔ بازان کے آدمی واپس گئے اور اسے بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا ہے۔ 3-4 دنوں بعد بازان کو اپنے نئے شہنشاہ شیخیان کا خط ملا، جس میں تحریر تھا کہ خسرو پرویز کو فلاں رات ختم کر دیا گیا ہے۔ یہ وہی رات تھی جو حضور نے بتائی تھی۔ کچھ دنوں بعد بازان کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خط ملا کہ وہ اسلام قبول کر لے۔ بازان پہلے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے متاثر تھا۔ الہام نے اسے اور زیادہ متاثر کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے یہ بھی لکھا تھا کہ اسلام قبول کر لینے کی صورت میں وہ بدستور یمن کا حاکم رہے گا، اور اس کی حکمرانی کا تحفظ مسلمانوں کی ذمہ داری ہوگی۔ بازان نے اسلام قبول کر لیا اور وہ حاکم یمن رہا۔ تھوڑے ہی عرصے بعد فوت ہو گیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن کو کئی حصوں میں تقسیم کر دیا اور ہر حصے کا الگ حاکم مقرر کیا۔ بازان کا بیٹا جس کا نام شہر تھا، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے صنعاء اور اس کے گرد و نواح کے علاقے کا حاکم بنایا۔ یہ خبر اڑی تھی کہ اسود عنسی یمن کے علاقے مزہج میں چلا گیا ہے اور ایک غار میں رہتا ہے جس کا نام خبان ہے۔ اچانک یہ خبر ہوا کی طرح سارے یمن میں پھیل گئی کہ اسود غار سے نکل آیا ہے اور اسے خدا نے نبوت عطا کی ہے، اور اب وہ اسود عنسی نہیں، رحمان الیمن ہے۔ خبر سنانے والے کسی شک کا اظہار نہیں کرتے تھے، بلکہ وہ مصدقہ خبر سناتے تھے کہ اسود کو نبوت مل گئی ہے۔ انہوں نے اسے نبی تسلیم کر لیا تھا۔ جا کر دیکھو، خبر سنانے والے کہتے پھرتے تھے، مزہج جا کر دیکھو، رحمان الیمن مردوں کو زندہ کرتا ہے، آگ کے شعلوں کو پھول بنا دیتا ہے۔ چلو لوگو، چلو، اپنی روح کی نجات کے لیے چلو۔ جن لوگوں نے اسلام قبول کر لیا تھا وہ بھی مزہج کو اٹھ دوڑے۔ اسود چونکہ کاہن رہ چکا تھا، اس لیے لوگ پہلے ہی تسلیم کرتے تھے کہ دیوتاؤں نے
اسے کوئی پر اسرار طاقت دے رکھی ہے۔ اب اس نے نبوت کا دعویٰ کیا تو لوگوں نے فوراً اس دعوے کو تسلیم کر لیا۔ غار خبان کے سامنے ہر لمحہ لوگوں کا ہجوم رہنے لگا۔ وہ اسود کی ایک جھلک دیکھنے کو بےتاب رہتے تھے۔ وہ دن کو تھوڑے سے وقت کے لیے باہر نکلتا تھا اور غار کے قریب ایک اونچی جگہ کھڑے ہو کر لوگوں کو قرآن کی آیت کی طرز کے جملے سناتا اور کہتا تھا کہ اس کے پاس ایک فرشتہ آتا ہے جو اسے ہر روز خدا کی طرف سے ایک آیت اور راز کی ایک دو باتیں بتا جاتا ہے۔ وہ لوگوں کو اپنے معجزے بھی دکھایا کرتا تھا، مثلاً جلتی ہوئی مشال اپنے منہ میں ڈال لیا کرتا اور جب مشال اس کے منہ سے نکلتی تو وہ جل رہی ہوتی تھی۔ اس نے ایک لڑکی کو ہوا میں مولک کر کے بھی دکھایا۔ ایسے ہی چند اور شعبدے تھے جو وہ لوگوں کو دکھاتا تھا اور لوگ انہیں معجزوں کہتے تھے۔ ایک تو وہ چرب زبان تھا، دوسرے وہ خوش لہان تھا۔ اس کے بولنے کا انداز پرکشش تھا۔ اس نے یمن والوں کو یہ نعرہ دے کر کہ یمن یمن والوں کا ہے، ان کے دل موہ لیے تھے۔ یمن بہت لمبی مدت سے ایرانیوں کے زیر نگی چلے آ رہے تھے۔ ایرانی تسلط بازان کے قبول اسلام کے ساتھ ہی ختم ہو گیا تو حجاز کے مسلمان آ گئے۔ اس کے علاوہ وہاں یہودی، نصرانی اور مجوسی بھی موجود تھے۔ یہ سب اسلام کی بے خکنی چاہتے تھے۔ انہوں نے اسود عنسی کی نبوت کے قدم جمانے میں در پردہ بہت کام کیا۔ اسود اپنی نبوت کی صداقت ایک گدھے کے ذریعے ثابت کیا کرتا تھا۔ اس کے سامنے ایک گدھا لایا جاتا، وہ گدھے کو کہتا بیٹھ جا، گدھا بیٹھ جاتا، پھر کہتا میرے آگے سر جھکا، گدھا سجدے کے انداز سے سر جھکا دیتا۔ گدھے کے لیے اس کا تیسرا حکم ہوتا میرے آگے گھٹنے ٹیک دے، گدھا اس کے آگے گھٹنے ٹیک دیتا۔ دیکھتے ہی دیکھتے اسود عنسی کو یمن کے لوگوں نے نبی مان لیا۔ اسود نے ان لوگوں کو ایک فوج کی صورت میں منظم کر لیا۔ اس نے سب سے پہلے نجران کا رخ کیا۔ وہاں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقرر کیے ہوئے دو مسلمان حاکم تھے، خالد بن سعید اور عمرو بن حزم۔ اسود کے ساتھ بہت بڑا لشکر تھا۔ جو نجران میں داخل ہوا تو وہاں کے باشندے بھی اس کے ساتھ مل گئے۔ دونوں مسلمان حاکموں کے لیے بھاگ نکلنے کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ انہوں نے رائے فرار اختیار کی۔ اسود عنسی اس پہلی فتح سے سرشار ہو گیا اور اس کے لشکر کی تعداد بھی زیادہ ہو گئی۔ اس نے نجران میں اپنی حکومت قائم کر کے صنعا کی طرف پیش قدمی کی۔ وہاں بازان کا بیٹا شہر حکمران تھا۔ اس کے پاس فوج تھوڑی تھی، پھر بھی وہ مقابلے میں ڈٹ گیا۔ اس کی للکار نے اپنی فوج کے قدم اکھڑنے نہ دیے، لیکن شہر بن بازان چونکہ اپنی فوج کا حوصلہ قائم رکھنے کے لیے سپاہیوں کی طرح لڑ رہا تھا، اس لیے شہید ہو گیا۔ اس سے اس کی فوج کا حوصلہ ٹوٹ گیا۔ اسود کے خلاف لڑنے والے وہ یمنی بھی تھے جنہوں نے اسلام قبول نہیں کیا تھا، لیکن شکست کی صورت میں جان کا خطرہ مسلمانوں کو تھا۔ انہیں اسود کے لشکر کے ہاتھوں قتل ہونا تھا۔ اسود کسی مسلمان کو نہیں بخشتا تھا۔ چنانچہ
मुसलमान जाने बचाकर निकल गए और मदीना जा पहुंचे। असवद अंसी, जो अब रहमानुल यमन कहलाता था, हजर मौत, बहरीन, अहसा और अदन तक के तमाम इलाकों पर भी कब्जा करके तमाम यमन का बादशाह बन गया था। इस्लाम के लिए यह बहुत बड़ा चैलेंज था। शुमाल की तरफ से रोमियों के हमले का खतरा हर वक्त मौजूद रहता था। इस खतरे को खत्म करने के लिए रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लश्कर रोमियों पर हमले के लिए तैयार किया था, जिसके सालारे आला 22 साल उम्र के एक नौजवान उसामा रज़ियल्लाहु अन्हु थे, जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आज़ाद किए हुए गुलाम ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हु के बेटे थे। ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु भी सालार थे और वो जंगे मूता के मार्के में शहीद हो गए थे। यमन को एक खुद साख्ता नबी से निजात दिलाने के लिए बहुत बड़े लश्कर की जरूरत थी, लेकिन लश्कर रोमियों के खिलाफ लड़ने के लिए जा रहा था। अगर रोमियों पर हमला मुलतवी करके इस लश्कर को यमन भेज दिया जाता, तो रोमी ये फायदा उठा सकते थे कि मदीने पर हमला कर देते। ये खतरा मोल नहीं लिया जा सकता था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी सूरत ये सोची कि यमन में जो मुसलमान मजबूरी के तहत रह गए हैं और जिन्होंने असवद अंसी की इताअत कबूल कर ली है, इन्हें असवद का तख्ता उलटने के लिए इस्तेमाल किया जाए। इस तरीक़ेकार को हुजूर के तमाम सालारों ने पसंद किया। इस मकसद के लिए चंद जहीन किस्म के अफराद को यमन भेजा था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र इंतखाब कैस बिन हुबीरा पर पड़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें बुलाकर यमन जाने का मकसद समझाया और पूरी तरह जहान नशीन कराया कि इन्हें अपने आप को छुपाकर वहां के मुसलमानों से मिलना मिलाना है और एक जमी दोज जमात तैयार करनी है, जो इस झूठे नबी और ऐश व इशरत में डूबे हुए खुद साख्ता बादशाह का तख्ता उल्टे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैस बिन हुबीरा से ये भी कहा कि वो मदीना से अपनी रवानगी को खुफिया रखे और यमन तक इस तरह पहुंचे कि इन्हें कोई देख न सके। इस पुरखतर मुहिम को ज्यादा मुस्तहकम करने के लिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वब्र बिन हनेस को एक खत देकर ये कहा कि यमन में कुछ मुसलमान सरदार मौजूद हैं, जिन्होंने मजबूरी के तहत असवद की इताअत कबूल कर ली है। ये खत इन्हें पढ़वा कर जाए कर देना है और बाकी काम कैस बिन हुबीरा करेंगे। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। अगली दास्तान जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए और इस ऑडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। दुआओं की गुजारिश। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।